सिंध और बलूचिस्तान और पश्तूनिस्तान के कौमी कारकुनों को, सिंध बलूचिस्तान पश्तूनिस्तान के मिसिंग पर्सन्स को, अयूब कांदड़ों को, शाहिद बलोच को, जाकिर मजीद को, मुर्तजा जुनेजो को, अली वजीर को, सोहेल रजा भट्टी को, पठान खान जोरानी को, मुर्तजा जुनेजो को, फकीर एजाज गांव को, से ह्यूमन राइट्स डे के दिन पे जो आलमी दिन है ह्यूमन राइट्स का, इस पे हम सिंधी, बलोच, पश्तून, कश्मीरी, सराइकी, गिलगिती और हमारे जो हैं हिंदू फाउंडेशन के यहाँ सब इकट्ठे हुए हैं। ये प्रोग्राम जीएसएन फ्रीडम मूवमेंट की तरफ से ऑर्गेनाइज किया गया है, जिसमें सब अप्रेस नेशन जितनी हैं उन्होंने शिरकत की है। मैं तहे दिल से सबका शुक्रिया अदा करता हूं। दोस्तों, जैसे कि ये आज प्रोग्राम ह्यूमन राइट्स डे के हवाले से, ह्यूमन राइट्स डे के दिन पर हम पाकिस्तान में जितनी भी मजलूम कौमें हैं उन्होंने आज ये प्रोग्राम रखा है। हमारा मुतालबा, हमारा इस प्रोग्राम का मकसद ह्यूमन राइट्स वायलेशन बाय पाकिस्तान इन सिंध, बलोचिस्तान, पख्तूनख्वा एंड अदर ऑक्यूपाइड टेरिटरीज का है। जो हमारी मजलूम कौमें इस पाकिस्तानी जुल्म बर्बरियत के खिलाफ झेल रही हैं, हमारे सियासी जदोजहद करने वाले वर्कर्स को, लीडर्स को, जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशन पे आवाज उठाते हैं, अपने वतन की बात करते हैं, अपने वतन की आजादी की बात करते हैं, उनको ये फाशिस्ट रियासत दिन दहाड़े उठा के सालों के साल मिसिंग कर देती है और उनको टार्चर सेलों में अजियतें देकर लाश देती है। काफी हमारे बलोच, सिंधी, बलोच हजारों की तादाद में आज भी मिसिंग पर्सन हैं और हजारों के लाश किए गए हैं। पश्तून हजारों की तादाद में इस रियासत का जुल्म झेल रहे हैं और मिसिंग हैं। इसी तरह सिंधी इस फाशिस्ट रियासत का जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं। सिंध में सोहेल रजा भट्टी, जिसको 8 साल हो गए हैं, एक कॉलेज का स्टूडेंट था, उसको कॉलेज से उठाया गया, अभी तक उसका पता नहीं है कि वो जिंदा भी है या मार दिया है। उसकी फैमिली, उसके जो है बच्चे, उसकी माँ, उसकी बहनें आज भी इंतजार में हैं कि हमारा बच्चा कब वापस आएगा, उसका कब दीदार होगा। इसी तरह उस्ताद शंबर बलोच, शाहिद बलोच सालों से गुम हैं। मुझे याद है कराची प्रेस क्लब पर 2014 में शाहिद बलोच के लिए भूख हड़ताल की गई थी, हंगर स्ट्राइक की गई थी। उसमें बानो करीमा बलोच, शहीद मामा कदीर
और उस वक्त मैं GSM तहरीक का सीनियर वाइस चेयरमैन था, तो हमने एक इकट्ठा होके प्रोटेस्ट कायम की थी। लतीफ जौहर तादम्बर भूख हड़ताल पर बैठा हुआ था, जिसको 25 दिन गुजर चुके थे, पर रियासत को कोई फर्क नहीं पड़ रहा था कि वो जाहिद बलोच को रिलीज करे। वो आज जाहिद बलोच 2014 से भी पहले उठाया गया है, अब तक वो गुम है। वो जिंदा भी है या उसको शहीद कर दिया गया है, अभी तक उसका कोई पता नहीं है। उसकी फैमिली, उसके बच्चे, उसकी पार्टी, उसकी कौम आज भी इंतजार में है कि जाहिद बलोच को रिहा करो। इसी तरह पश्तूनों पर जो जुल्म हो रहा है, जो पश्तून कौम की बात करते हैं, अपने वतन की बात करते हैं, वो अली वजीर जैसे शेर, जिनको अली वजीर को अब तक इन्होंने गुम किया है, वो रियासती अताब में है। पूरी पश्तून कौम, PTM, उसके वर्सा, उसकी फैमिली सब अब इंतजार में है कि अली वजीर को कब आजाद किया जाए, और सबकी यही मांग है कि अली वजीर को रिहा करो। आज ह्यूमन राइट्स डे के दिन पर सिंधी, बलोच, पश्तून जितने कौमी कारकुनान मिसिंग है, उनकी बाजियाबी और आजादी की हम जो है मांग करते हैं। इसी तरह हमारी सिंध की जो कौमी तहरीकें हैं, जिसमें इस्कम है, इस्मम है और दूसरी कौमी तहरीकें हैं, वो भी अपने वतन की आजादी, वतन की बात करते हैं, तो उन पर बैन लगाए जाते हैं। ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट और फार्मर प्रेसिडेंट ऑफ हिंदू फोरम की यूरोप की भारती टेलर को बुलाऊंगा कि वो आए और इस ह्यूमन राइट्स डे पर अपनी बात रखें ऑपरेशन नेशन के हवाले से। Raise this issue of freedom of speech, as well as freedom to practice life the way you wish within Pakistan. I hope that we can raise some awareness of it, and I hope that we won't have to do this every human rights day, and that there is a change. Thank you. अब मैं यूके PNP के नुमाइंदे काशिफ भाई को बुलाऊंगा कि वो आए और इस ह्यूमन राइट्स डे पे कश्मीरियों का और अप्रेस नेशन का दिसंबर इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स डे के हवाले से हम सब लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं, और मुझे ताज्जुब नहीं है आप सबको यहाँ एक साथ देखकर, क्योंकि हम सारी ऑप्रेस्ड नेशंस, चाहे वो पख्तूनिस्तान से हैं, चाहे वो सिंधु देश से हैं, चाहे वो हम लोग रियासत जम्मू कश्मीर के बाशिंदे हैं, जो आज़ादियों के लिए, अपने बुनियादी हकूक़ के लिए बरसरे पैकार हैं। सबसे पहले तो मैं आप सब लोगों को सलाम पेश करता हूँ कि आप लोग अपने उन भाइयों के लिए, उन बहनों के लिए, उन बेटों के लिए जो कहीं ना कहीं सलाखों के पीछे अपनी जिंदगियां गुजार रहे हैं, आप उनके लिए यहाँ तशरीफ लाए। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आज एक बेहतरीन दिन था कि हम बात करते अपनी आज़ादियों की, आज़ादियां लेकर हम आज बात कर रहे होते ग्लोबल पीस की, पूरी दुनिया में मसावात की, पूरी दुनिया के अंदर अमन की। लेकिन बदकिस्मती से कुछ ऐसी डीप स्टेट्स जिन्होंने हमारे राइट्स को कत्ल करके रखा है, जिन्होंने हमारे राइट्स को का गला घूंट के रखा है, हमारी आज़ादियां तो दूर, हमारे लोग
جو آزادیوں کے لیے آواز اٹھاتے ہیں انہیں پابند سلاسل کر رکھا ہے. ساتھی جو اپنی قوم کی آزادی، اپنے بچوں کی تعلیم، ان کے انفراسٹرکچر کے لیے بات کرتے ہیں انہیں سلاخوں کے پیچھے ڈالا جاتا ہے. ہمارے وہ پولیٹیکل ایکٹیوسٹ جو آپ کی، ہمارے بھائیوں کی، ہمارے بہنوں کی اور ہماری ریاستوں کے اندر، ہمارے خطوں کے اندر رہنے والے لوگوں کی آزادیوں کی بات کرتے ہیں، ان کی آوازوں کو دبایا جاتا ہے اور انہیں قید کیا جاتا ہے. میں دعوت دوں گا BNM کے دوست جاسم بلوچ کو کہ وہ آئیں اس ہیومن رائٹس ڈے پر بلوچ قوم کی نمائندگی کریں. GSM فریڈم موومنٹ کے چیئرمین سہیل ابڑو صاحب اور دوستوں کا جس نے اس حوالے سے آج یہ پروگرام منعقد کیا. بلوچ اور سندھی، پشتون اور کشمیری ہمارا دکھ اور درد ایک ہے. ہم سب پاکستانی ریاست کے ہاتھوں نسل کشی کا شکار ہیں اور ہم سب کی بقا خطرے میں ہے. آج 10 دسمبر انسانی حقوق کا عالمی دن ہے. آج کے دن دنیا اس عزم کا اظہار کرتی ہے کہ انسانی حقوق کا احترام کیا جائے، انسانیت کی تحفظ کی جائے. تو ہم ان اقوام میں شامل ہیں جن کی آج بھی نسل کشی کی جا رہی ہے. ہم دنیا سے اپیل کر رہے ہیں، پاکستان جیسے دہشت گرد ہماری نسل کشی کر رہی ہے. جس طرح فلسطین میں ایمرجنسی کی حالت ہے، جس طرح یوکرین کی ایمرجنسی کی حالت ہے، اسی طرح پاکستانی ریاست کے ہاتھوں بلوچ، سندھی، پشتون نسل کشی کا شکار ہیں. دعوت دوں گا PTM کی رہنما شہربانو کو وہ آئیں اور اس ہیومن رائٹس ڈے پر اپنی قوم کی، اپنے وطن کی جو دکھ درد ہیں وہ بیان. السلام علیکم میرے کشمیری بھائیوں، بلوچ بھائیوں، سندھی بھائیوں. کیونکہ میرا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے، اور یہاں پر جتنے ہم کشمیر بھائی ہیں، بلوچ بھائی ہیں، سندھی بھائی ہیں، پشتون بھائی ہیں، ہم سب ایک ہی دشمن کے اس سے گولی سے چلی ہے. اور ہمارے حق، ہمارے حقوق اور یہاں تک کہ ہماری جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے انسانیت، زندگیاں، یہ بھی ان کے ہاتھوں میں ہے. یہ گورنمنٹ کی جتنی بھی کنٹریوں میں جائے ان کو یہ رائٹ، یہ حق نہیں ہے کہ آپ ان سے انسانی حقوق چھینیں اور گھروں سے ہمارے پشتونوں کو، سندھیوں کو، بلوچوں کو اٹھائے پھر آپ مسنگ پرسن میں ڈالے. اور جتنے بھی ہیں وہ پکڑے جاتے ہیں، پھر ان کی لیور، آئیز، کڈنیز، ہارٹ، یہ سب کچھ آپ لے کے جائیں پنڈی میں. وہ لاشیں پڑی ہوتی ہیں ہمارے پشتونوں کی، بلوچوں کی. دوسری بات میں یہ کہنا چاہتی ہوں، کیا زندہ رہنا یا اپنی زندگی کے لیے زندگی کا حق مانگنا یہ جرم ہے؟ کون سے قانون میں، کون سے کتاب میں لکھا ہے؟ یا یہ گناہ ہے کہ ہم اپنے خیبر پختونخوا میں انسانیت کی ایک جدوجہد، ایک حقوق مانگ رہے تھے، تو وہاں بھی اسٹیبلشمنٹ ہے، گورنمنٹ ہے، اس نے ہمارے بچوں کو وہاں شہید کر دیا. اور ہمارے جو تنظیم PTM کے نام سے بنا انسانیت حقوق کے لیے اس پہ بین لگا دیا. میں دعوت دوں گا BHRCP کے ہمارے پیارے دوست گبر بلوچ کو. دوستوں، جیسے آپ میں سے اکثر کو اس بات کا علم ہوگا کہ 10
दिसंबर जो इंसानी हुकूक का दिन जिसे कहा जाता है, इस दिन की मुनासिबत से 1948 में अक़वाम मुत्तहिदा ने एक यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स सामने लाया, जिसके मुताबिक बगैर किसी रंग, नस्ल और कौमियत के हर इंसान को उसकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं को सामने रखते हुए यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स सामने लाया गया। लेकिन जिस पर मुख्तलिफ ममालिक ने दस्तखत भी किए, जिसमें से एक पाकिस्तान भी है, वहाँ पे रहने वाले जो मज़लूम अक़वाम हैं उनके आप यहाँ पे हम बात करते हैं अक्सर कि उनके हमारे मुआशी हकूक़ हमसे लिए गए हैं, हम पर कब्ज़ा करते हुए हमारे समाजी हकूक़, हमारे सकाफ़त को, हमारी ज़ुबान को मसख़ किया गया। लेकिन सबसे बढ़कर जो एक सबसे बुनियादी इंसान का हक है, उसके ज़िंदा रहने का हक, वो महकूम अक़वाम का महफूज नहीं। तनाजुर में पाकिस्तान और पाकिस्तान की रियासत से किसी भी बात की उम्मीद रखना, वो तो अपने आप को धोखे में रखना है। पीटीएम के दोस्त मोहम्मद इब्राहिम गफूरी को दावत दूंगा कि वो आए। सिंधियान और पख्तनो अफगानों जो टोल पर नुमाइंदगी बांधे रागले د 10 دسمبر د هیومن رائټس د ورځې د نمانځنې دلته د مظلوم د حقوقو او د هغوی د ازادۍ د غوښتنې دپاره تاسو د هر یو راتګ د سترګو په لیمو باندې منم. زما ډېر په عاجزۍ او په درنښت خورا زما سلام قبول کړئ. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن چې موږ دغلته راټول شوي یو د 10 دسمبر د هیومن رایټس د پاکستان د اسټابلیشمنټ د هغوی د ظلم اسه چې د بلوچ مخکښ ښایسته غړي د هغه نه پرته د پښتنو په حقوقو باندې د هغوی په مرۍ باندې پښه ایښودونکي ظالم او د سندیانو د مس پرسن یا د ورکو اشخاصو د قاتلینو د غږ پورته کولو دپاره دغلته نن ګڼ خلک راټول شوي یو. دا د یو ملت یو نماینده نه بلکې د یو ملت غږ موږ دلته پورته کوو. حلیم شیخ ان کو بلانا چاہوں گا وہاں اور اس پروٹیسٹ کو خطاب کریں کہ ہمارے پشتون قومی عدالت جرگہ کے اوپر یہی کچھ سیاسی پارٹی ہمارے اوپر گولی باری کر رہے تھے. ہم کوئی کچھ نہیں کر رہے تھے. ہم امن کے لیے انصاف مانگ رہے تھے. ہم صرف اپنا وعدہ بات یہی کر رہے تھے کہ ہمیں انصاف دو. ہمارے جو مسنگ پرسن ہے ان کو رہا کرو. یہ جو لینڈ مائن آپ لوگوں نے بچائی ہے ان کو اٹھا لو, ان کو ختم کر لو. کیونکہ پشتونوں کے ساتھ ساتھ ہر ایک قوم جو پاکستان میں ہے, چاہے وہ بلوچ ہو, سندھی ہو, کشمیری بھائی ہو, سب کو رہا کرو. ہمیں اپنے رحم پہ چھوڑ دو. موجود تمام اپریس نیشن کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ ہماری پارٹی جی ایس این فریڈم موومنٹ کی کال پر سب دوست اکٹھے ہوئے. میں نے آج ہیومن رائٹس ڈے کے حوالے سے انگلش میں ایک اسپیچ تیار کی ہے. ٹوڈے آن انٹرنیشنل ہیومن رائٹس ڈے وی گیدر to reform our commitments, the principle of justice, equality and freedom for all. It is day to reflect on plight of oppressed peoples across the globe and amplify the voices of those silenced by tyranny and violence. I stand before you as a representative of GSN Freedom Movement JustFM, a political
organization striving for the rights and freedom of the Sindhi people. On behalf of JASPAM and its chairman, Sohail Abdo, I bring attention to their human rights situation faced by the oppressed nation of Sindh, Balochistan, Khyber Pakhtunkhwa, Saraikistan, Gilgit-Baltistan and Kashmir under Pakistan rule. These regions endure grave injustice, include enforced disappearances, extrajudicial killings, religion, persecution, and of their natural and economic resources. In Balochistan, thousands have vanished without the trace, and over 60,000 lives have been lost in the act that amount to genocide. In Sindh politics, activists face systematic targeting while Sindhi Hindus are subjected to religion, persecution and forced conversion. On this International Human Rights Day, let's not just speak but act. Let's stand with the oppressed, amplify their voices and work towards a world where human rights are not just ideal but realities for all. Thank you for all my colleagues, Baloch, Pashtun, Saraiki, Gilgiti and Kashmiri peoples. Thank you very much for all for coming there in our protest.